मोहतरम सामीन करम, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक हदीस बयान फरमाती हैं कि अगर कोई बंदा रमज़ान का रोज़ा छोड़ दे और उसको कोई तकलीफ़ भी ना हो, मुसाफिर भी ना हो, बीमार भी ना हो, सेहतमंद आदमी हो और रमज़ान का रोज़ा न रखे, तो इसको जो महरूमी होगी, अगर पूरी ज़िंदगी फिर इसके कफ़ारे के अंदर रोज़ा रखता रहे तो इस रमज़ान के एक रोज़े के सवाब को नहीं पहुँच सकता। यह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फ़ैसला है। तो रमज़ान के रोज़े में अल्लाह ने जो अजर अता फरमाना है वो इतना ज़्यादा है कि पूरी ज़िंदगी के रोज़े बतौर कफ़ारे के रखता रहे तो उसका कफ़ारा नहीं पूरा होने वाला। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बंदा आया, आकर कहा कि मैंने रोज़ा तोड़ दिया, रोज़ा रखा और फिर रोज़ा तोड़ दिया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस एक रोज़े के कफ़ारे के अंदर, जो रोज़ा तोड़ दिया उसके कफ़ारे के अंदर 2 महीने मुसलसल रोज़े रखो, यानी 2 महीने इस अंदाज में रोज़े रखो कि दरमियान में वक्फ़ा ना हो। अगर 1 महीने के रोज़े रख लिए फिर दरमियान में एक रोज़ा छोड़ दिया तो फिर नए सिरे से 2 महीने रोज़े रखो। तो 2 महीने मुसलसल रोज़े रखो, एक रोज़ा तोड़ने का कफ़ारा। अगर ये नहीं कर सकते तो फिर 60 मिस्कीनों को खाना खिलाओ। अगर ये भी नहीं कर सकते तो फिर ग़ुलाम आज़ाद करो। तो ये 3 बातें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोज़ा तोड़ने के लिए इरशाद फरमाई। एक सहाबी थे, मदीना मुनव्वरा में रहते थे, और चूँकि मदीना मुनव्वरा की आबादी उस वक़्त इंतहाई गुर्बत का शिकार थी और इब्तदा के अंदर जो लोग मुसलमान हुए थे वो सारे तकरीबन गरीब लोग थे या फिर ग़ुलाम लोग थे। तो एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। उन्होंने आकर अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे रोज़ा था तो मैंने अपनी बीवी के साथ मुबाशरत कर ली, तो मेरा रोज़ा टूट गया, तो अब मैं क्या करूं? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको यही बात इरशाद फरमाई कि ग़ुलाम आज़ाद करो। उसने कहा मेरी जेब में पैसे नहीं हैं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया 2 महीने मुसलसल रोज़े रखो। उसने कहा मैं तो गरीब आदमी हूँ, सुबह से शाम तक मजदूरी करता हूँ, गर्मी का मौसम है, 2 महीने मुसलसल रोज़े कैसे रख सकता हूँ? फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया फिर 60 मिस्कीनों को खाना खिला दो। तो उसने कहा कि सबसे बड़ा मिस्कीन मदीना के अंदर मैं हूँ, मुझसे बड़ा तो कोई मिस्कीन है ही नहीं, मतलब इतना गरीब आदमियों के खाना भी नहीं खिला सकता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि रहमत वाले नबी थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे पास बैठ जाओ। तो वो बंदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठ गया। थोड़ी देर गुजरी, एक बंदा खजूर का टोकरा लेकर आया। उन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर दिया कि ये सदक़े की खजूरें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने रोज़ा तोड़ा है वो कौन है? तो वो बंदा खड़ा हो गया। उसने कहा या रसूल अल्लाह मैंने तोड़ा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये खजूरों का टोकरा उठाओ और मदीना के मिस्किनों और गरीबों के अंदर तकसीम कर दो, अल्लाह ताला तुम्हारा कफ़ारा इससे अदा कर देंगे। तो उन्होंने जब खजूर को देखा, चूँकि वो ख़ुद गरीब आदमी था, तो उन्हें खजूर को देखा, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक चेहरे को देखा, फिर खजूर को देखा, फिर आपके चेहरे को देखता है। तो जब उसने कई दफ़ा ये अमल किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा भी क्या हुआ? तो वो कहने लगे या रसूल अल्लाह मदीना के अंदर सबसे बड़ा गरीब, सबसे बड़ा मिस्कीन तो मैं हूँ, तो क्यों ना ये खजूरें मैं खा लूँ और अपने बच्चों को खिला दूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा मुस्कराए उसकी बात सुनकर। साहबा कराम फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुस्कराना अक्सर तबस्सुम होता था। तबस्सुम का मतलब ये है कि आपके दंदान मुबारक नज़र आते थे और आपका चेहरा खुश खुश नज़र आता था, ये आपका मुस्कराना होता। कभी कभार ऐसा होता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा मुस्कराते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक नज़र आती और मुंह का खौल अंदर से नज़र आता था। तो इस सहाबी की बात सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत हंसे। फरमाया कि कफ़ारा भी तेरा और खा भी तू खुद ले, गरीबों को भी ना खिलाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कराए और उस सहाबी को फरमाया कि चलो ठीक है, तुम ले जाओ इसको, खुद खा लो और अपने बच्चों को खिला दो, तुम्हारा कफ़ारा अदा हो जाएगा। तो याद रखिए कि ये उस सहाबी की खुसूसियत है। इस ज़माने के अंदर अगर कोई बंदा रोज़ा तोड़ेगा तो उसकी सज़ा यही है कि 2 महीने मुसलसल रोज़े रखे या फिर 60 मिस्कीनों को खाना खिलाए या फिर ग़ुलाम आज़ाद करे। तो हमारे ज़माने में चूँकि ग़ुलाम तो है नहीं, तो बाकी 2 चीज़ें बाकी रहती हैं, 2 महीने मुसलसल रोज़े रखना या फिर 60 मिस्कीनों को खाना खिलाना। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई कि रमज़ान का महीना जब आ जाए तो फिर 2 चीज़ों की कसरत किया करो। एक कलमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह, इसको कसरत के साथ पढ़ा करो रमज़ान के दिनों के अंदर और रातों के अंदर। दूसरा इस्तग़फ़ार कसरत से पढ़ा करो, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह,
یا پھر 5واں کلمہ استغفار، یا پھر اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو کم سے کم اتنا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اس کو کثرت سے پڑھو۔ تو علماء لکھتے ہیں کہ کثرت کی مقدار کتنی ہے، کتنی دفعہ بندہ پڑھے تو وہ کثیر میں چلا جاتا ہے۔ تو اس پر علماء لکھتے ہیں کہ 300 دفعہ پڑھنا یہ کثیر میں چلا جاتا ہے، اگر 300 سے کم ہے تو پھر قلیل، اگر 300 سے زیادہ پھر کثیر۔ تو مطلب یہ ہے کہ کم سے کم بندہ روزے کے دنوں کے اندر 300 دفعہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے۔ پھر اس کو پڑھنے کا بھی طریقہ علماء نے یہ لکھا کہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھتا رہے، جب سانس ٹوٹنے لگے تو پھر کہے محمد رسول اللہ، تو اس طرح پورا کلمہ ہو جائے گا۔ تو 300 دفعہ کم سے کم کلمہ پڑھنا اور 300 دفعہ کم سے کم دن میں استغفار کرنا۔ پھر رمضان کے دنوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 چیزیں اور ارشاد فرمائی۔ ایک یہ فرمایا کہ رمضان کے دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ سے جب دعا کرو تو جنت کا سوال کیا کرو، اور فرمایا کہ جب دعا کرو تو جہنم سے پناہ مانگا کرو۔ تو یہ 2 چیزیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ ارشاد فرما دیں۔ اور ایک حدیث میں فرمایا کہ جو بندہ جنت کا 3 دفعہ سوال کرتا ہے، ہاتھ اٹھاتا ہے، کہتا ہے کہ اللہ مجھے جنت عطا فرما، تو جنت خود اللہ تعالیٰ سے عرض کرتی ہے کہ اللہ یہ بندہ جنت کا سوال کر رہا ہے، مہربانی کر اس بندے کو جنت میں بھیج دے۔ اور جو بندہ 3 مرتبہ جہنم سے پناہ مانگتا ہے تو جہنم خود کہتی ہے کہ اللہ یہ بندہ جہنم سے پناہ مانگ رہا ہے، اس کو جہنم سے آزادی عطا فرما دے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فرمایا کہ کلمہ طیبہ کو کثرت سے پڑھنا، اور دوسرا استغفار کو کثرت سے پڑھنا، اور تیسری چیز فرمایا کہ جنت کی طلب کرنا، اور چوتھی چیز ارشاد فرمایا جہنم سے پناہ مانگنا۔ یہ 4 کام کثرت کے ساتھ رمضان کے مہینے میں کرنا۔ پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، یہ غزوہ بدر کے اندر کافروں کی طرف سے شریک ہوئے تھے اور یہ گرفتار ہو گئے تھے۔ پھر ان کو باندھ کر مدینہ منورہ لایا گیا تھا قیدیوں کے ساتھ، 70 قیدیوں میں یہ بھی شریک تھے۔ تو وہاں پر کسی مسلمان نے ان کو کہا کہ اب بھی تجھے اپنے بھتیجے پر یقین نہیں ہے، اب تو نے اتنا کچھ دیکھ لیا کہ خالی ہاتھ 313 افراد نے ایک بڑی جماعت کو شکست دے دی، 6 تلواروں کے ساتھ بھلا کون جنگ جیتتا ہے؟ تمہارا اتنا بڑا لشکر اور ان کے پاس صرف 6 تلواریں، خالی ہاتھ بندے، اور تمہیں اتنا قید بھی کر لیا، تمہیں قتل بھی کر دیا، ابھی بھی وقت نہیں ہے کہ تم مسلمان ہو جائے۔ تو حضرت عباس نے فرمایا تھا غزوہ بدر کے بعد کہ میں دل سے تسلیم کر چکا ہوں کہ میرا بھتیجا سچا ہے اور میں مسلمان بھی ہونا چاہتا ہوں، لیکن ابھی نہیں ہوتا۔ اگر ابھی میں مسلمان ہو گیا تو عرب کے لوگ مجھے طعنہ دیں گے کہ قید کے ڈر سے مسلمان ہو گیا تھا۔ ابھی جب مجھے رہائی ملے گی مکہ واپس جاؤں گا اور پھر وہاں سے دوبارہ آ کر میں اسلام قبول کروں گا۔ تو غزوہ بدر کے بعد حضرت عباس مسلمان ہوئے تھے۔ تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے چچا، میں آپ کو ایک ہدیہ کرنا چاہتا ہوں، آپ کو ایک عطیہ دینا چاہتا ہوں، آپ کو ایک بہترین چیز گفٹ کرنا چاہتا ہوں، اور وہ بہترین چیز یہ ہے کہ تم 4 رکعت نماز نفل کی نیت کر لو، اور اس کے اندر تم سب سے پہلے سبحانک اللہ پڑھ لو، پھر تم 15 دفعہ پڑھنا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اور اس کے بعد پھر تلاوت کرنا۔ تلاوت جب ختم ہو جائے تو رکوع سے پہلے پھر 10 دفعہ اس کو پڑھ لینا، پھر رکوع کے اندر 10 دفعہ پڑھ لینا، رکوع کے بعد جب سیدھے کھڑے ہو پھر 10 دفعہ پڑھ لینا، پھر سجدہ کرنا اس میں 10 دفعہ پڑھنا، پھر سجدے سے سیدھے بیٹھ جاؤ پھر 10 دفعہ پڑھنا، پھر جب دوسرا سجدہ کرو اس میں 10 دفعہ پڑھنا۔ تو اس طرح ایک رکعت میں 75 مرتبہ یہ تسبیح ہو جائے گی۔ تو اس طرح تم نے 4 رکعت پڑھنی ہے، اس کو صلاۃ التسبیح کہا جاتا ہے۔ تو اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ہو سکے تو روزانہ پڑھ لو، اگر نہ ہو سکے تو ہفتے میں 1 دفعہ پڑھ لو، اگر یہ بھی نہ کر سکو تو مہینے میں 1 دفعہ پڑھ لو، اگر یہ بھی نہ کر سکو تو سال میں 1 دفعہ، اگر یہ بھی نہ کر سکو تو زندگی میں 1 دفعہ ضرور پڑھنا۔ اس کے بعد پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم یہ عمل کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے وہ گناہ جو تمہارے ہاتھوں نے کیے، تمہارے وہ گناہ جو تمہارے پاؤں نے کیے، تمہارے وہ گناہ جو تمہاری زبان سے صادر ہوئے، تمہارے وہ گناہ جو تمہاری آنکھوں سے صادر ہوئے، تمہارے وہ گناہ جو تمہارے دل کے اندر پیدا ہوئے، تمہارے وہ گناہ جو تم نے دن کو کیے، اور تمہارے وہ گناہ جو تم نے رات کو کیے، اللہ تعالیٰ اس 4 رکعت کی برکت سے سارے گناہ معاف کر دے گا۔ تو رمضان کا مبارک مہینہ ہے، تو کوشش کریں ہر بندہ رمضان کے اندر پہلے تو روزانہ صلاۃ و تسبیح پڑھ لے، اگر روزانہ نہیں پڑھ سکتا تو پھر جمعے کی جمعے پڑھ لے، یا پھر رمضان میں 1 دفعہ تو ضروری پڑھ لیں۔ اور اس کا بہترین وقت جو ہے وہ زوال کے بعد اور ظہر کی نماز سے پہلے۔ زوال کے بعد جب ظہر کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے، تقریباً 12:30 بجے سے ظہر کا ٹائم شروع ہوتا ہے، تو 12:30 کے بعد ظہر کی فرض نماز سے پہلے اس کا صحیح ٹائم ہے، اس وقت کو پڑھ لیں۔
اگر اس وقت نہیں پڑھ سکتے تو تہجد کے ٹائم پڑھ لیں۔ پہلے تو کوشش کریں روزانہ رمضان میں، ورنہ ہفتے میں ایک دفعہ یا پھر پورے رمضان میں ایک دفعہ تو ضروری اس نماز کو پڑھ لیں۔ جو کہا سنا اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔